Dear students, let's see the question answer of unit number 9. First we see unit related question. Question number 1. What is an ICU in a hospital? एक ICU क्यों होता है एक हॉस्पिटल में? पहले हमें ये पता होना चाहिए ICU होता क्या है. ICU stands for इंटेंसिव केयर यूनिट. किस चीज़ का मुखाफिफ है? इंटेंसिव केयर यूनिट. इंतहाई निगहदाश्त वाला जो यूनिट होता है इन हॉस्पिटल में. सीरियस एंड क्रिटिकल पेशेंट आर केप्ट एंड लुक्ड आफ्टर इन दिस यूनिट. सीरियस किस्म के और थोड़े ज़्यादा बीमारी वाले जो बंदे होते हैं, क्रिटिकल जिनकी हालत ठीक नहीं होती, उनको उन पेशेंट्स को इधर इस यूनिट में रखा जाता है. टू व्हाट एक्सटेंट डज द रिकवरी ऑफ अ पेशेंट डिपेंड अपॉन द डॉक्टर एंड द नर्स? किस हद तक एक रिकवरी एक पेशेंट की वो डिपेंडेड होती है नर्स पे और डॉक्टर्स पे? द रिकवरी ऑफ अ पेशेंट डिपेंड्स अपॉन द डॉक्टर्स एंड द नर्सेज टू अ वेरी लार्ज एक्सटेंट. अ पेशेंट कैन नॉट रिकवर विदाउट देयर ट्रीटमेंट एंड प्रॉपर केयर. एक पेशेंट की रिकवरी जो होती है वो डिपेंडेंट होती है नर्स और डॉक्टर पे बहुत ज़्यादा हद तक, क्योंकि एक पेशेंट एक डॉक्टर के ट्रीटमेंट के बगैर और एक नर्स के प्रॉपर केयर के बगैर, उसकी देखभाल के बगैर रिकवर नहीं हो सकता. What do you infer about her professional skills from the expression try once for her? इन्फर मीन आपका अंदाज़ा लगाना, कोई क्या गुमान करते हो, अंदाज़ा लगाते हो उसकी प्रोफेशनल स्किल्स के बारे में. इस तासर से ट्राई वंस फॉर हर, एक दफ़ा उसके लिए कोशिश करो. वी कैन स्पेकुलेट फ्राम द एक्सप्रेशन ट्राई वंस फॉर हर. हम गुमान करते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं इस तासर से कि उसके लिए एक दफ़ा कोशिश करो कि शी इज़ एन अर्नेस्ट डेडिकेटेड सीरियस माइंडेड गर्ल है. कंपेशनेट एक शफकत उसमें पाई जाती है, ड्यूटीफुल है, कॉन्फिडेंट है. ये तमाम क्वालिटीज़ उसमें पाई जाती हैं. ये तासर हमें ये शो कर रहा होता है. शी ट्राइड हर बेस्ट फॉर अ होपलेस केस हेरा एंड सेव्ड हर पेशेंट फ्राम क्रिपट लाइफ. कि उसने कोशिश की, अपनी बेहतरीन कोशिश की. किस चीज़ के लिए? फॉर अ होपलेस केस, एक नाउमीदी का केस के लिए उसने बहुत ज़्यादा कोशिश की हिरा के लिए, और सेव्ड कर लिया अपनी पेशेंट को, हिरा को, फ्रॉम क्रिपट लाइफ, एक अपाहज ज़िंदगी से, माजूर ज़िंदगी से. अब हम कंप्रीहेंशन क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके एक्सरसाइज क्वेश्चंस होते हैं. क्वेश्चन नंबर 1. वाई डिड द नर्स आस्क्ड हिरा सिस्टर्स टू कम एंड टॉक टू हर? कि नर्स ने हिरा की सिस्टर को क्यों कहा था कि वो यहाँ पे आएँ और उससे बात करें? द नर्स आस्क्ड हिरा सिस्टर टू कम एंड टॉक टू हर थिंकिंग दैट द वॉइस ऑफ अ नियर एंड डियर वन माइट एक्टिवेट द नियरली डेड न्यूरॉन्स. उसका ख्याल था, उसने इसलिए कहा था हिरा की सिस्टर को कि उसका ख्याल था कि अपने किसी करीबी, अपने किसी प्यारे की आवाज़ सुनकर उसके जो करीबन मुर्दा हो चुके हैं, काम छोड़ चुके हैं जो न्यूरॉन्स में, भी वो काम करना शुरू कर दें. द नर्स वांटेड दैट द पेशेंट कुड रिकवर एट एनी कॉस्ट. नर्स ये चाहती थी कि उसका पेशेंट, उसकी जो मरीज़ा है वो किसी भी कीमत पर रिकवर करे, सेहतयाब हो. क्वेश्चन नंबर 2. वाई डिड द नर्स डिसएग्री विद द डॉक्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू? नर्स क्यों डिसएग्री थी मतलब उसने इत्तेफाक नहीं किया था डॉक्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू का, उनके मौक़िफ़ का, उनके ख्याल का. अकॉर्डिंग टू द डॉक्टर्स ओपिनियन, डॉक्टर्स की राय के मुताबिक हिरा वाज अ होपलेस केस. हिरा एक नाउमीदी वाला केस था. दे थॉट दैट शी कैन नेवर वॉक अगेन. उनका ख्याल था कि ये कभी भी दोबारा नहीं चल सकती. बट द नर्स डिसएग्रीड विद द डॉक्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू. लेकिन नर्स ने इत्तफाक ना किया उनके पॉइंट ऑफ व्यू से. शी थॉट दैट हर फुल अटेंशन कुड मेक हर पेशेंट रिकवर. उसका ख्याल था कि उसकी मुकम्मल तवज्जो उसके पेशेंट को रिकवर कर सकती है, सेहतयाब कर सकती है. और आपने जैसे यूनिट की रीडिंग में देखा कि वो इसमें बखूबी कामयाब भी हुई. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. वाई डिड द नर्स आस्क हर सेल्फ द क्वेश्चन? उसने अपने आप से ये क्वेश्चन क्यों किया था? कुड आई बी एबल टू जस्टिफाई माई स्टेंस बिफोर द सीनियर डॉक्टर? क्या मैं ये काबिल हो जाऊंगी अपना मौक़िफ़ क्लियर कर दूं उनके सामने, जो मैंने कहा है कि मैं करूंगी, मैं मेरी प्रॉपर केयर, मेरा प्रॉपर देखभाल जो है मेरी, वो मेरे पेशेंट को रिकवर करेगी. तो ये जो मैंने बयान उनके सामने दिया है, क्या मैं इसको क्लियर करूँगी, इसको साबित कर पाऊँगी? आंसर है शी आस्क्ड हर सेल्फ दिस क्वेश्चन. उसने अपने आप से ये क्वेश्चन किया टू रिकन्सिडर हर जजमेंट,
اباؤٹ پیشنٹ، کہ اپنی ججمنٹ وہ ریکنسیڈر کر سکے اپنی ججمنٹ کو، جو اس نے ججمنٹ کی ہے اپنے پیشنٹ کے بارے میں اس کو دوبارہ دیکھ سکے. شی وانٹیڈ ٹو انالائز، وہ تجزیہ کرنا چاہتی تھی ہر ڈیسیجن اپنے اس فیصلے کا، ویدر شی واز رانگ اور رائٹ، کیا وہ ٹھیک تھی یا غلط تھی. نیکسٹ ہے ڈسکرائب سم کوالٹیز آف اے نرس ان دا اسٹوری. دا نرس ان دا اسٹوری واز سنسیئر وائز اینڈ ڈیووٹیڈ ود ہر پروفیشن، کہ وہ سنسیئر ہے، مخلص ہے، عقل مند ہے اور اپنے پیشے کو اچھے طریقے سے لے کر چلنے والی ہے، ڈیووٹیڈ ہے، اپنا ٹائم دیتی ہے اس پیشے کو. شی واز ویری کائنڈ ہارٹیڈ، وہ بہت مہربان، اینڈ ایمبیشیس، اور بمقصد لڑکی ہے، ایک مقصد رکھتی ہے، ایک ویو رکھتی ہے اپنے پروفیشن کے متعلق. شی ہیڈ پازیٹیو تھنکنگ اینڈ اسٹرانگ ول پاور، اس کی مثبت سوچ اور اسٹرانگ ول پاور ہے، کسی کام کو کرنے کا ایک جنون جو ہوتا ہے اس کے لیے ایک سوچ جو ہوتی ہے، اسٹرانگ ول پاور ہے اس کے پاس. بینگ اے ینگ پروفیشنل، ایک جوان، ایک نوجوان پیشہ ور کے طور پر، شی وانٹیڈ ٹو سیو دا ورلڈ، کہ وہ دنیا کو بچانا چاہتی تھی. لاسٹ ون از وائی ڈیڈ دا نرس سے ویئر دیر از ول دیر از اے وے، نرس نے یہ کیوں کہا تھا کہ ویئر دیر از ول دیر از اے وے، جہاں چاہ وہاں راہ، کہ انسان جو کرنا چاہتا ہے اگر اس کے لیے، اس کام کے لیے اس کی لگن ہے تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں. دا پروورب مینس، اس محاورے کا مطلب ود اے اسٹرانگ ول پاور اینڈ پازیٹیو تھنکنگ، کہ ایک مثبت سوچ اور اسٹرانگ ول پاور کے ساتھ اے مین کین ڈو اینی تھنگ ایوری تھنگ دیٹ ہی وانٹس، کہ ایک آدمی ہر وہ چیز کر سکتا ہے جو وہ چاہتا ہے. دا نرس ہیڈ آلسو اے اسٹرانگ ول پاور اینڈ پازیٹیو تھنکنگ، تو یہ دونوں چیزیں اس کے پاس موجود تھیں. شی وانٹیڈ ٹو اکمپلش این امپاسبل ٹاسک، وہ ایک ناممکن ٹاسک کو ختم کرنا چاہتی تھی، مکمل کرنا چاہتی تھی. دیٹس وائی شی سیڈ سو، اس لیے اس نے ایسا کہا تھا. جی اسٹوڈینٹس، یہ تو تھا ہمارا یونٹ نمبر 9 جو کہ ہم لوگوں نے کمپلیٹ کر لیا. اس ویک کی آپ لوگوں کی اسائنمنٹ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس یونٹ کا تھیم تھوڑا شارٹ فارم میں لکھتے ہیں، تھیم آپ لوگوں نے اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے. ٹھیک ہے، کہ آپ کو کیا لگا، کس متعلق یہ بات ہو رہی تھی، اس کا مین تھیم کیا تھا. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ.